बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आकिब आबिद और इस वक्त गोश्त मार्केट कोटली में मौजूद हूं। और मेरे अक़ब में आप ये एक शॉप देख रहे हैं और इस शॉप को असिस्टेंट कमिश्नर की जानब से सील किया गया और इसके बारे में ये बताया जा रहा है और ये ख़बर पहुंची है कि इस शॉप के ऊपर एक मुर्दा जो भैंस है उसका गोश्त यहाँ पर लाया जा रहा था और यहाँ पर कोटली के शहरियों को गोश्त बेचा जाना था। लेकिन असिस्टेंट कमिश्नर कोटली की जानब से बर वक्त कार्रवाई की गई और उस गोश्त को ना सिर्फ ज़ब्त किया गया बल्कि गोश्त लाने वाले थे मुल्ज़मान, उनको गिरफ़्तार भी किया गया और उनके ख़िलाफ़ मुकदमा भी दर्ज किया गया। और अभी हम मज़ीद इस हवाले से असिस्टेंट जो कमिश्नर कोटली हैं उनसे जानेंगे और सारी इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचाते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं असिस्टेंट कमिश्नर ज़िला कोटली नईम अख्तर साहब और इनसे जानते हैं कि जो इन्होंने रेड किया और मुर्दा जो भैंस थी उसके गोश्त को इन्होंने बर वक्त कैप्चर किया और ना सिर्फ कैप्चर किया बल्कि उन मुल्ज़मान के ख़िलाफ़ कार्रवाई भी की, FIR भी दर्ज हुई। वो मुल्ज़मान इस वक्त कोटली पुलिस स्टेशन में अरेस्ट हैं और मज़ीद तफ़सीलात इनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं आप? शुक्र, आप ठीक हैं? जी। इन्फॉर्मेशन आपके पास किस तरह आई? ये तो नहीं हम आपसे पूछेंगे कि सोर्स क्या है, ये कॉन्फिडेंशियल होता है, लेकिन ये है कि इन्फॉर्मेशन जो पहली आपके पास आई क्या आपकी शुनीद में आया था? देखिए, हमें बताया गया कि पनाग के इलाके में एक भैंस मर गई है और उसके मालिक ने जो है उसका रब्ता हुआ है हमारे कोटली एक साई के साथ, तो वो वहाँ से वो उठाने पहुँच रहा है, जिसके बाद वो इसे अपनी गोश्त मार्केट में लेकर आएगा और लोगों को बेचेगा। ये इस तरह की इन्फॉर्मेशंस जो हैं हमारे पास मुख्तलिफ़ सोर्सेज से आती हैं। हस्ब अदाई जनाब डिप्टी कमिश्नर हमने इसके ऊपर एक्शन लिया। मैंने SHO साहब जो हमारे सिटी के हैं उनको फ़ौरन इन्फॉर्म किया। हमारे चौकी अफसर कमरूटी हैं उनको भी हमने इन्फॉर्म कर दिया इन सारी सिचुएशन को, और मैं उनको अप्रिशिएट करता हूँ कि उन्होंने बर वक्त कार्रवाई करते हुए वो जब उन्होंने उनकी मूवमेंट हुई तो हमारी पुलिस ने यहाँ नाका लगाया हुआ था, उन्होंने नाके पर उस गाड़ी का नंबर उनको मालूम था, उन तक पहुँच चुका था, तो हमने उसको वहाँ से ही ज़ब्त कर लिया और अपने पुलिस सिटी स्टेशन पर लेकर चले गए। तो उसके बाद आज पुलिस की जानिब से उनका जो चालान पेश हुआ हमारे पास इस्तखासा, तो फौरी तौर पर जो है चूँकि हमारे नॉलेज में था, डिप्टी कमिश्नर भी इस बारे में बिल्कुल अपडेटेड थे, हमने कोई किसी किस्म की जो है ना वो जो उनकी तरफ से कोई ज़रा बराबर जो है हमने इसके ऊपर उनके ऊपर जो कहते हैं ना रहम दिलाना कोई एक्शन की बात थी ही नहीं, कि किसी तौर पर भी काबिल कबूल नहीं है कि आप जो है लोगों को मुर्दा गोश्त खिलाएं और बीमारियों वाला और मरीज़ भैंसें जो मर जाएं, और मुर्दार का गोश्त खाना वैसे भी हमारे मज़हब में हराम है। तो हमने उसको फौरी तौर पर जेल भेज दिया है और जो गोश्त हमने ज़ब्त किया था उसको तलफ़ कर दिया है, और गोश्त मार्केट के अंदर उसकी शॉप थी उसको हमने आज ही इमीडिएटली सील कर दिया है। तो ये वो सारे स्टेप्स थे जो हमने फौरी तौर पर लिए। और इस हवाले से जो भी आपने बात की है थोड़ी देर पहले, लोगों में ये इस्तराब भी पाया जाता है कि शायद हम कितना गोश्त इस तरीके का खा चुके हैं। बिल्कुल ऐसा नहीं है। हमारा अल्हम्दुलिल्लाह जो प्राइस एंड क्वालिटी कंट्रोल का जो मेकनिज़म है, अगर इतना अच्छा हम डेवलप ना कर सकते तो पिछले रमज़ान में कभी भी अपनी मार्केट को हम कंट्रोल ना कर सकते। तो लोगों ने देखा है कि हमने किस तरीके से मार्केट को कंट्रोल रखा है। सर ये किस तरह आप चेकिंग किस तरह करते हैं, यानी कि वहाँ पर डेली बेसिस पे जो जानवर ज़बह हो रहे हैं क्या मेकनिज़म किया, थोड़ा सा पब्लिक को बताएं, क्योंकि अवाम में ये काफ़ी हद तक खदशात पाए जाते हैं कि मुमकिन है कि हमने इससे कबल कोई चीज़ वहाँ सेल ना हुई हो या हम तक ना पहुँची हो, हमने अपने घर तक ना लाए हों। तो ये जो उनका खदशा है जो उनके जहन में पाया जा रहा है, तो इस हवाले से आप थोड़ा सा ब्रीफ़ करें कि आपका क्या प्रोसीजर क्या है। मैं हर जो हमारे टैक्टिक्स हैं, जैसे हम अपने बटरफ्लाई कस्टमर्स भी रखते हैं जो हमें रिपोर्ट करते हैं मुख्तलिफ एरियाज़ के अंदर, हमारे DFCs काम कर रहे हैं और हमारा जो फूड डिपार्टमेंट है वो काम कर रहा है। पैरेलल हमारे पास अदारे मौजूद हैं, हमारे मजिस्ट्रेट बल्दिया मौजूद हैं, हमारे एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट्स का अपने अल्टरनेट डेज़ होते हैं जिनको हम देख रहे होते हैं। लेकिन इन सारी बातों को छोड़कर आपको जो हमने एक अपना मॉडल जो बनाया हुआ है उसको आप छोटा सा एक देख लें कि हर रोज़ सुबह को तमाम जितने भी जानवर हैं ये ज़िबा खाना में जाते हैं, वहाँ पर वेटनरी डॉक्टर इसको चेक करते हैं। और कभी लोगों के जहन में आता है कि शायद वेटनरी डॉक्टर जाते हैं या नहीं जाते, या वैसे ही मोहर लगा दी जाती है। हमारा फ़र्ज़ बनता है कि हम मेक श्योर करें कि तमाम डिपार्टमेंट्स के जो जितने भी लोग हैं जिस काम के लिए वो वहाँ पर मामूर हैं वो काम करें। तो मैं आपको छोटी सी एक बात बताता हूँ कि आज के दिन के अंदर कोई भी जानवर जो हमारा ज़िबा खाना में
نہیں ذبح ہوا. اس کی وجہ یہ تھی کہ آج بدھ کا دن ہے اور بدھ کے دن چھٹی ہوتی ہے. یسٹرڈے کو 46 جانور ہمارے وہاں پر ذبح ہوئے. جہاں پر ذبح ہوتے ہیں اور اس کے بعد جہاں پر بکنے کے لیے جاتے ہیں وہاں آپ چیکنگ کرتے ہیں؟ جی اب دیکھیں 46 جانور جب وہاں پر ذبح ہوئے تو ہمارا جوان جو ہیں جو ہمارے اس حوالے سے جو سٹاف مامور ہے اس نے کل کوٹلی شہر کے اندر دیکھا کہ کتنے جانور اس وقت لوگوں کے لیے اویلیبل ہیں جن سے گوشت بیچا جا رہا ہے. تو ہمارے پاس 44 تھے. تو پتہ چلا 2 جانور جو ہیں وہاں سے ذبح ہو کر کوٹلی سے باہر لے جائے گئے ہیں اور 44 یہاں پر ہیں. اگر 46 ذبح ہوتے ہیں ذبح خانہ کے اندر اور مارکیٹ کے اندر 47 موجود پائے جاتے ہیں تو ہم یہ دیکھتے ہیں یہ ایک جانور کہاں سے ذبح ہو کر یہاں پر آیا ہے. اس کو سارٹ آؤٹ کرنا کوئی مشکل نہیں ہے. ہم اس کو پراپ کر لیتے ہیں اور اس کو پورے کا پورا گوشت بھی اٹھا لیتے ہیں اور اس بندے کو عاوض جرمانہ بھی کرتے ہیں. اس لیے بالکل بھی آپ کو یا آپ کے وساطت سے میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے اہم پوائنٹ پر بات کی ہے. میں لوگوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں کسی قسم کا اضطراب آپ میں نہیں ہونا چاہیے. آپ کی گوشت مارکیٹ کے اندر انشاءاللہ جو گوشت اویلیبل ہے اس سے 2-3 ڈفرینٹ اداروں سے ان کے اوپر چیک موجود ہے اور ہم اس کو دیکھ رہے ہیں. کسی قسم کے اس طریقے کے جو لوگ ہیں ان کو ہم یہ اجازت نہیں دیں گے کہ وہ مردار گندا ایکسپائرڈ یا اس طرح کا گوشت لوگوں کو بیچیں. اگر ہم یہ بیچ سکتے ہوتے تو آج یہ بھینس بھی آپ لوگ کھا چکے ہوتے. سر یہ بتائیے کارروائی ڈال دی آپ تک انفارمیشن بر وقت پہنچائی کہ فلاں جگہ سے مردہ بھینس جو ہے وہ اس کوٹلی شہر میں لائی جا رہی ہے، تو اگر یہ مردہ گوشت آپ کی انفارمیشن میں نہیں آتا اور مارکیٹ تک آ جاتا ہے کسی طریقے سے تو اس کا کیا پروسیجر ہے؟ یہ کس طرح چیک ہو سکتا ہے کہ آیا کہ یہ جانور جو ہے وہ باقاعدہ اسلامی طریقے کے تحت یہ ذبح ہوا یا کہ مردہ؟ اسلامی طریقہ سے ہم اپنی مارکیٹ کے اندر وہی جانور اسی کا گوشت بیچا جا سکتا ہے جو ہمارے مقامی ذبح خانہ کے اندر ذبح ہو چکا ہو. جو وہاں سے ذبح نہیں ہوتا اس کو یہاں مارکیٹ میں بیچنے کی اجازت نہیں دی جاتی اور اس کی نشانی یہ ہوتی ہے کہ اس کے اوپر ہمارے جو ویٹنری ڈاکٹر ہیں ان کی سٹیمپ لگی ہوتی ہے. تو ہم روزانہ کی بنیاد پر ان چیزوں کو چیک کرتے ہیں. خاص کر جو ہمارا گوشت کی مارکیٹ ہے اور دوسرا جو ہمارا سبزی فروٹ ہے اس کے اوپر یہ ریٹس بھی روزانہ کی بنیاد پر جاری ہو رہے ہیں سبزی فروٹ کے، اور اس کے علاوہ ان کی چیکنگ بھی روزانہ کی بنیاد پر ہوتی ہے. یہ جو آپ کہتے ہیں کہ فرض کہ آج بدھ ہے، آج کے دن جہاں کہیں بھی وہ گوشت اس کو بیچ رہا ہوتا اگر ہمیں پتہ نہ بھی چلتا تو آج یہ پتہ چل چکا ہوتا کہ یہ گوشت فلاں جگہ پر بکا ہے، تو اس کے اوپر انویسٹیگیشن لازمی ہو رہی ہوتی ہے. دوسرا یہ کہ اگر کسی دوسرے دن اگر یہ یوں ہو رہا ہوتا ہے تو ڈیفینیٹلی ایک مردار جو ہے وہ اٹھا کر آپ ذبح خانہ میں نہیں لے کے جا سکتے، وہاں پر آگے سٹاف موجود ہے جو دیکھ رہا ہے. تو میں نے آپ کو پہلے بتایا ہے کہ ہمارا چیک اتنا ضرور ہے کہ جتنے جانور ذبح خانہ میں ذبح ہو رہے ہوں وہی مارکیٹ میں بک رہے ہوں اور ان کے اوپر سٹیمپ لگی ہوئی ہو. تو جب ان چیزوں کو میک شور کرتے ہیں تو کافی چیزیں ہمارے کنٹرول میں رہتی ہیں. عموماً سر اس طرح کی خبریں جو ہماری شنید میں اور دیکھنے میں آتی تھیں کہ لاہور میں اس طرح کا واقعہ ہو گیا، کراچی میں اس طرح کا واقعہ ہو گیا، اور بالخصوص اب اگر کوٹلی کی بات کریں تو میری شنید میں تو پہلی دفعہ آیا، اور میرے خیال میں جب سے آپ یہاں تعینات ہیں آپ کی بھی نظر میں یہ پہلا کیس ہے یا اس سے پہلے کوئی کیس آپ کی نظر میں آیا؟ نہیں، بالکل ہمارا پہلا کیس ہے. اس سے پہلے ہمارے کچھ کیسز ایسے آئے جن میں ذبح کیے گئے ہیں لیکن وہ جو جانور تھے وہ صحت مند نہیں ہوا کرتے تھے، یا ایسے بھی جانور ہمارے ذبح خانے میں پہنچتے ہیں جو ذبح کرنے کے قابل نہیں ہیں تو ہمارے ڈاکٹر ان کو فوری طور پر منع کر دیتے ہیں کہ یہ ذبح نہیں ہوں گے. یہ اس طریقے کا واقعہ پہلا ہے کہ ایک بھینس مر گئی ہو اور اس کو یہاں پر لایا گیا تاکہ اس کو لوگوں کو گوشت بنا کر کھلا دیا جائے. آپ ٹھیک کہتے ہیں، لیکن مجھے مکمل میں کانفیڈنٹ ہوں، ہمارا اپنے ڈپارٹمنٹس پر اپنے اداروں پر مکمل کانفیڈنس ہے. ہم لوگوں کے لیے بیٹھے ہیں، ہم کسی طریقے سے بھی ہم اپنی لوکل مارکیٹ کے اوپر اس طریقے سے اگنورنٹ نہیں ہیں کہ وہ جس طریقے چاہے گوشت بیچتے رہیں اور لوگوں کو اس کا خمیازہ بھگتنا پڑے. یعنی کہ اگر مردہ گوشت لوگ کھا رہے ہوتے ہیں تو یہ بھی کھا جاتے؟ اگر مردہ گوشت لوگ کھا رہے ہوتے تو یہ بھینس بھی ابھی تک کھا چکے ہوتے. ہمارے ادارے جاگ رہے ہیں، ہم جاگ اسی لیے رہے ہیں کہ ہمارے لوگ اطمینان کے ساتھ چیزوں کو لیں اور اچھی زندگی گزاریں. ناظرین، آپ اسسٹنٹ کمشنر کوٹلی نعیم اختر صاحب کو سن رہے تھے اور ہم اپنے پلیٹ فارم سے ان کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں کہ انہوں نے بر وقت کارروائی کی، اور نہ صرف کارروائی بلکہ ان کے خلاف مقدمہ درج کروا کے انہیں حوالات میں بھی بند کروا دیا اور جیل بھی آخر کار منتقل ہو جائیں گے. تو آج تک کے لیے اتنا ہی، پھر ملیں گے نئی بات کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ.